बताया जाए 1993-1999 में क्यों निकाला गया। कुछ किरदारों ने तरक्की करते पाकिस्तान को तबाह किया। जिन लोगों ने मुल्क को इस हाल पर पहुंचाया उनका मुहासबा होना चाहिए। कायद मुस्लिम लीग नून नवाज शरीफ का मुतालबा। मुस्लिम लीग नून के पार्लिमानी बोर्ड से खिताब में कहा, भागते दौड़ते पाकिस्तान को ठप करके रख दिया। समझ नहीं आती अनाड़ी के हाथ में मुल्क क्यों दिया गया। पीडीएम भाग दौड़ ना संभालती तो मुल्क डिफॉल्ट कर जाता। आज वक्त साबित कर रहा है हम दुरुस्त थे। मुल्क की मईशत नीचे आ गई, रुपया नीचे आना शुरू हो गया। मुस्लिम लीग नून और इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के दरमियान सीट एडजस्टमेंट 6 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी गई। मुस्लिम लीग नून के राना सनाउल्लाह, सरदार अयाज सादिक और ख्वाजा साद रफीक शामिल। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी से ओन चौधरी, इसहाक खाकवानी और नौमान लंगड़ियाल कमेटी का हिस्सा। कमेटी सीट एडजस्टमेंट से मुतालिक फार्मूला और उम्मीदवारों का चुनाव करेगी। दूसरों को दहशतगर्द कहने वाला, उन पे दहशतगर्दी के मुकदमे बनाने वाला खुद 9 मई का मुजरिम है। अल कादिर ट्रस्ट के ट्रस्टी कौन है? इमरान खान और उनकी एहलिया। लंदन प्लान की बात करते हैं। लंदन प्लान तो वो था जहां डी चौक पे कब्रें खोदी गई थी। दूसरों को दहशतगर्द कहने वाला खुद 9 मई का मुजरिम है। रहनुमा मुस्लिम लीग नून मरियम औरंगजेब की तनकीद। कहती हैं, चोर चोर कहने वाले ने 190 मिलियन पाउंड का डाका डाला। 190 मिलियन पाउंड मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा डाका है। अब्दुल कादिर ट्रस्ट के ट्रस्टी साबिक चेयरमैन पीटीआई हैं। जुल्म करने वाले अब खुद पर जुल्म होने का कह रहे हैं। रियासत मुखालिफ तकारीर केस में लाहौर की इंसदादी दहशतगर्दी अदालत ने मरियम औरंगजेब के वारंट गिरफ्तारी मंसूख कर दी है। हमारा मुकाबला किसी सियासी जमात से नहीं, मुल्की मसाइल से है। रहनुमा पीपल्स पार्टी शर्जील इनाम मेमन कहते हैं, कुछ सियासी जमातें इलेक्शन से भागने की कोशिशें कर रही हैं। कुछ सियासी जमातें अवाम में जाने से घबराती हैं। पीपल्स पार्टी सबसे ज्यादा मैच्योर सियासत कर रही है। हम कभी मुल्क छोड़कर नहीं भागे। थोपे गए शख्स ने मुल्क की मईशत और अखलाकियात को तबाह किया। मुल्क में अमन के लिए सियासी जमातों को मिल बैठकर कानून साजी करना होगी। वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं, मुआशरे में बेहतरी के लिए रवैयों में तब्दीली की जरूरत है। आइन के तहत कोई फर्द या गिरोह पुरतशद्दुद कार्रवाइयों में मुलव्विस नहीं हो सकता। कोई भी मुआशरा अफरा तफरी का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। बदअमनी के खिलाफ कानून नाफिज करने वाले इदारे सफ़े अव्वल में नजर आते हैं। पुलिस ने मुल्क के लिए बहुत कुर्बानियां दी हैं। इस्लामाबाद में पुलिस के साबिक इंस्पेक्टर जनरल्स की 7वीं सालाना कॉन्फ्रेंस से खिताब। अमेरिका ने सलामती काउंसिल में इंसानी बुनियादों पर गजा में जंगबंदी की करारदाद वीटो कर दी। फौरी जंगबंदी की करारदाद मुत्तहिदा अरब अमारात ने पेश की थी। 15 में से 13 अरकान ने करारदाद की हिमायत की। बरतानिया गैर हाजिर रहा। अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी नुमाइंदे रॉबर्ट वुड ने कहा कि करारदाद का ड्राफ्ट गैर मुतवाज़िन होने के अलावा हकीकत से हमाहंग नहीं है। करारदाद से मामले का कोई ठोस हल नहीं निकल सकता। गजा में इंसानी बहरान संगीन हो गया। जंग से आलमी सलामती को भी खतरा लाहक हो चुका है। ये जंग पहले ही मकबूजा मगरबी किनारे लबनान, शाम, इराक और यमन तक पहुंच चुकी है। सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार कर दिया। एंटोनियो गुतेरेस कहते हैं, गजा में कोई जगह महफूज नहीं। गजा के लोग बका की तलाश में एक से दूसरी जगह मुंतकिल हो रहे हैं। गजा के वसी इलाके वीरान और 80% आबादी बेघर हो चुकी। इंसानी हमदर्दी की बुनियाद पर फौरी जंगबंदी की जाए। इसराइल ने गजा में फलस्तीनियों पर सफाकियत की इंतहा कर दी। वहशियाना हमलों और बमबारी का 63वां रोज इसराइली जारियत में गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान 310 फलस्तीनी शहरी शहीद हुए। गजा में 7 अक्टूबर से अब तक 17,487 फलस्तीनी शहीद हो चुके। शोहदा में 70% खवातीन और बच्चे शामिल। जख्मी होने वालों की तादाद 46,480 से जायद हो गई। इसराइली फोर्सेस ने गजा में 650 साल पुरानी और सबसे बड़ी अल उमरी मस्जिद बमबारी करके शहीद कर दी। इसराइल की मुसलसल बमबारी से अस्पताल तबाह। जनूबी गजा में मरीजों के लिए इलाज के लिए जगह खत्म हो चुकी। तिबी टीमों को मुश्किलात का सामना।
عسکری ٹاور حملہ کیس میں اسد عمر کی عبوری ضمانت خارج۔ لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے سابق وفاقی وزیر کی حاضری معافی کی درخواست بھی خارج کر دی۔ عدالت نے فیصلہ سنا دیا۔ اسد عمر کی جناح ہاؤس سمیت دیگر 6 مقدمات میں حاضری معافی کی درخواست منظور۔ عبوری ضمانت میں 9 جنوری تک توسیع کر دی گئی۔ تعلیم یافتہ افراد ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ پیٹرن ان چیف IPP جہانگیر ترین کا فیصل آباد میں تقریب سے خطاب۔ کہا کہ تعلیمی نظام میں اصلاحات کی ضرورت ہے۔ تعلیم اور دیگر شعبوں کے حوالے سے لودھرا میں 12 سال سے کام کر رہے ہیں۔ 80% سکولز میں جدید کمپیوٹر لیبز بنا دی گئی ہیں۔ ملک کی ترقی کے لیے ہمیں اب سوچ بدلنے کی ضرورت ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے عراق کے سفیر حامد عباس کی ملاقات۔ مذہبی سیاحت اور ثقافت کے فروغ پر گفتگو۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے کہا کہ پنجاب نے سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول فراہم کیا۔ لاہور میں سرمایہ کاری کے لیے سہولت سینٹر قائم کیا۔ سینٹر میں 20 وفاقی اور صوبائی محکموں کے دفاتر ہوں گے۔ عراقی سفیر نے پنجاب میں سرمایہ کاری میں دلچسپی ظاہر کر دی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا لاہور میں پولیس خدمت مرکز لبرٹی کا دورہ۔ خدمت مرکز میں شہریوں سے ملاقات کی۔ لائسنس بنوانے سے متعلق پوچھا۔ شہریوں نے شکایات کے انبار لگا دیے۔ محسن نقوی کا DG پنجاب انفارمیشن ٹیکنالوجی بورڈ کو موقع پر ہی فون سسٹم کو بہتر بنانے اور ہنگامی طور پر ٹیم خدمت مرکز بھجوانے کی ہدایت کر دی۔ کہا کہ لائسنس بنوانے کے ٹوکن پر آئندہ 3 روز تک شہریوں کا چالان نہیں ہوگا۔ نیوزی لینڈ ویمن ٹیم نے تیسرے T20 میچ میں کامیابی حاصل کر لی۔ سیریز پاکستان نے جیت لی۔ تیسرا اور آخری میچ T20 میچ بارش کے باعث مکمل نہ ہو سکا۔ بارش کے بعد ڈک ورتھ لوئس میتھڈ کے تحت پاکستانی ٹیم کو 6 رن سے شکست ہو گئی۔ پاکستان ویمن ٹیم نے نیوزی لینڈ کو 138 رنز کا ہدف دیا تھا۔ غزہ میں انسانی بحران سنگین ہو گیا۔ جنگ سے عالمی سلامتی کو بھی خطرہ لاحق ہو چکا ہے۔ یہ جنگ پہلے ہی مقبوضہ مغربی کنارے لبنان، شام، عراق اور یمن تک پہنچ چکی ہے۔ سیکریٹری جنرل اقوام متحدہ نے خبردار کر دیا۔ انتونیو گوتریس کہتے ہیں غزہ میں کوئی جگہ محفوظ نہیں۔ غزہ کے لوگ بقا کی تلاش میں ایک سے دوسری جگہ منتقل ہو رہے ہیں۔ غزہ کے وسیع علاقے ویران اور 80% آبادی بے گھر ہو چکی۔ انسانی ہمدردی کی بنیاد پر فوری جنگ بندی کی جائے۔ اسرائیل نے غزہ میں فلسطینیوں پر سفاکیت کی انتہا کر دی۔ وحشیانہ حملوں اور بمباری کا 63واں روز اسرائیلی جارحیت میں گزشتہ 24 گھنٹے کے دوران 310 فلسطینی شہری شہید ہوئے۔ غزہ میں 7 اکتوبر سے اب تک 17,487 فلسطینی شہید ہو چکے۔ شہداء میں 70% خواتین اور بچے شامل۔ زخمی ہونے والوں کی تعداد 46,480 سے زائد ہو گئی۔ اسرائیلی فورسز نے غزہ میں 650 سال پرانی اور سب سے بڑی العمری مسجد بمباری کر کے شہید کر دی۔ اسرائیل کی مسلسل بمباری سے اسپتال تباہ۔ جنوبی غزہ میں مریضوں کے لیے علاج کے لیے جگہ ختم ہو چکی۔ طبی ٹیموں کو مشکلات کا سامنا۔ اور پاکستان اور آسٹریلیا کی پرائم منسٹر 11 کا بارش سے متاثرہ میچ ڈرا ہو گیا۔ پاکستانی ٹیم نے پہلی اننگز 391 رن سے 9 کھلاڑی آؤٹ پر ڈکلیئر کی تھی۔ جواب میں PM 11 نے 4 وکٹوں کے نقصان پر 367 رن بنائے۔